नाजरीन किराम अस्सलाम वालेकुम। आज 23 मार्च है और हम करारदाद पाकिस्तान की 79वीं सालगिरह मना रहे हैं। इस मौका पर DMH न्यूज़ आपकी खिदमत में एक खुसूसी शेरी नशिस्त पेश कर रहा है और मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अयूब नदीम। एक ही नारा एक पुकार, पाकिस्तान से हमको प्यार। नाजरीन किराम, आज हम करारदाद पाकिस्तान की 79वीं सालगिरह मना रहे हैं। ये वो दिन है जिसकी मुनासबत से आज DMH न्यूज़ ने एक खुसूसी शेरी नशिस्त का एहतमाम किया है। आप जानते हैं कि जब 23 मार्च 1940 को करारदाद पाकिस्तान लाहौर के मंटो पार्क में मंजूर हुई तो उस दिन से पाकिस्तान की बुनियाद रख दी गई। पाकिस्तान के लिए इस बर्रे सगीर के गली गली, कूचे कूचे, गांव गांव, शहर शहर, बस्ती बस्ती से बच्चे, बूढ़े, जवान, खातीन, मर्द, सब ने मिलकर एक ही नारा लगाया, लेके रहेंगे पाकिस्तान, बन के रहेगा पाकिस्तान और बट के रहेगा हिंदुस्तान। ये दिन तजदीद अहद का दिन है। ये दिन उन मोहब्बतों का दिन है जिस दिन इस कौम ने यकजान होकर इस मुल्क के हुसूल के लिए अपनी अजीमुशान जिद्दोजहद का आगाज़ किया था। नाज़रीन किराम, ये दिन हमारे उन वादों की तकमील का दिन है, उन ख्वाहिशों की तकमील का दिन है, उन ख्वाबों की तकमील का दिन है जिसकी तकमील हम पाकिस्तान की सूरत में देख रहे हैं। हम कहते हैं कि हमारे बच्चे भी इस तहरीक में शामिल थे, हमारे बूढ़े भी इस तहरीक में शामिल थे और आज हमने इस खुसूसी शेरी नशिस्त में ये एहतमाम किया है कि जिस तरह तहरीक पाकिस्तान में हमारे बच्चों ने, बड़ों ने, बूढ़ों ने, जवानों ने, हमारी ख़वातीन ने जिस तरह से जिद्दोजहद की और इस मुल्क के हसूल को मुमकिन बनाया, उसमें हमारे बच्चे यकीनन शामिल थे। उनकी आरज़ुएँ शामिल थीं जो बाद में इस मुल्क में बड़े हुए और उसके बाद उन्होंने इस मुल्क की तामीर में हिस्सा लिया। आज इन्हीं बच्चों की नुमाइंदगी के लिए हमारे पास एक ऐसे ही बच्चे मौजूद हैं जिन्होंने बहुत ही खूबसूरत नज़्म लिखी है अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क से मोहब्बत का इजहार किया है, जो हमारे हर दिल में, हर पाकिस्तानी के दिल में खुशबू की तरह बसती है। हमारी आंखों में इस मुल्क की खुशहाली के ख्वाब हैं, इस मुल्क की तरक्की के ख्वाब हैं। हमारे साथ हैं मोहम्मद इबाद। मोहम्मद इबाद जमात हश्तुम के तालिब इल्म हैं, लेकिन उन्होंने जिस मोहब्बत से एक नज़्म लिखी है, आइए हम इस शेरी नशिस्त का आगाज़ उनकी नज़्म से करते हैं। मोहम्मद इबाद। सबकी इज्जत सबकी शान, देश हमारा पाकिस्तान। सबकी इज्जत सबकी शान, देश हमारा पाकिस्तान। बेशक बेशक। ऊंचे पर्वत और मैदान, ऊंचे पर्वत और मैदान, दरिया नहरें और खलियान, इनसे जाहिर इसकी शान, देश हमारा पाकिस्तान। वाह जी वाह। परचम इसका आली शान, इसकी शान हमारी शान। परचम इसका आली शान, इसकी शान हमारी शान। इस पर तन मन धन कुर्बान, देश हमारा पाकिस्तान। वाह जी वाह, वाह वाह, बहुत अच्छा। गाएं गीत वतन के आज, गाएं गीत वतन के आज, कायम दायम अपना राज। इस पर हम सबका ईमान, देश हमारा पाकिस्तान। देश हमारा पाकिस्तान। माशाल्लाह माशाल्लाह। इस वतन से आपकी मोहब्बत का बहुत उम्दा इजहार हुआ। आज की इस शेरी नशिस्त में जो हमारे सीनियर शोराए किराम तशरीफ़ रखते हैं, उनके अस्माए गिरामी हैं जनाब कामरान नज़ीर, जनाब आफ्ताब ख़ान, जनाब डॉक्टर नबील अहमद नबील
اور محترمہ منزہ سحر، آج ہم ان شعراء کرام سے پاکستان کے حوالے سے ان کی نظمیں سنیں گے، ان کی شاعری سنیں گے، جو یقیناً یہ وہ جذبات ہیں جو ہر پاکستانی کے دل میں ہیں اور ہر پاکستانی ان کو محسوس کرتا ہے، لیکن ان کو شعری سانچے میں ڈھالنا ایک الگ فن ہے، اور شاعر ہمیشہ شاعری کے ذریعے اس کا اظہار کرتا ہے۔ تو میں سب سے پہلے اپنے کلام سے، اپنے گیت سے اس مشاعرے کا، اس شعری نشست کا آغاز کرتا ہوں۔ آؤ مل کر کرنیں بوئیں، آؤ مل کر کرنیں بوئیں اور خورشید اگائیں، آؤ مل کر کرنیں بوئیں اور خورشید اگائیں، اپنے دیس کی سہنی دھرتی کو آکاش بنائیں۔ آؤ مل کر کرنیں بوئیں اور خورشید اگائیں، کیا بات ہے، اپنے دیس کی سہنی دھرتی کو آکاش بنائیں، اور اس کا ذرہ ذرہ چمکے جیسے چاند ستارہ، آمین آمین، اس کا ذرہ ذرہ چمکے جیسے چاند ستارہ، اور اس کا چاند ستارہ ہم کو اپنی جان سے پیارا، کیا بات ہے، کیا بات ہے، اس کا ذرہ ذرہ چمکے جیسے چاند ستارہ، اس کا چاند ستارہ ہم کو اپنی جان سے پیارا، اور عزم کے ہر سو پھول کھلائیں، پھولوں کو مہکائیں، کیا کہنے، کیا کہنے، آؤ مل کر کرنیں بوئیں اور خورشید اگائیں۔ کیا کہنے، واہ واہ واہ، ٹھنڈے ٹھنڈے دن ہیں اس کے، ٹھنڈی ٹھنڈی راتیں، کیا بات ہے، کیا بات ہے، روشن روشن دن ہیں اس کے، روشن روشن دن ہیں اس کے، ٹھنڈی ٹھنڈی راتیں، آؤ ہم سب مل کر چھیڑیں پیار کی میٹھی باتیں، کیا اچھا ہے، کیا اچھا ہے، واہ واہ، روشن روشن دن ہیں اس کے، ٹھنڈی ٹھنڈی راتیں، کیا بات ہے، آؤ ہم سب مل کر چھیڑیں پیار کی میٹھی باتیں، اس دھرتی سے اس عنبر تک امن کے دیپ جلائیں، آؤ مل کر کرنیں بوئیں اور خورشید اگائیں۔ کیا اچھا ہے، کیا اچھا ہے، اور آخری بند دیکھیے کہ کون ہمارا بن کر ہم کو توڑ رہا ہے جانے، کون ہمارا بن کر ہم کو توڑ رہا ہے جانے، اپنے ہنستے بستے گھر کے دشمن کو پہچانے، کون ہمارا بن کر ہم کو توڑ رہا ہے جانے، اپنے ہنستے بستے گھر کے دشمن کو پہچانے، اور نفرت کی دیواریں توڑیں سب کو ایک بنائیں، کیا اچھا ہے، نفرت کی دیواریں توڑیں سب کو ایک بنائیں، آؤ مل کر کرنیں بوئیں اور خورشید اگائیں۔ جی بہت شکریہ، اور اس کے بعد بریک کا وقت ہو گیا ہے، تو بریک کے بعد ہم دوبارہ ملتے ہیں۔